अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती तारिक मसूद साहब अपने काबरीन की भोंडी इबारात का दिफा करने के लिए बाहर आ गए हैं और बहुत ही नहायत इल्मी तरीके से अपनी बुजुर्गों का दिफा करते हुए नज़र आ रहे हैं। उन्होंने मियाँ जैसी मशहूर इबारत जो है उसका दिफा की है, तो ज़रा उनका दिफा सुन लें। मैं एक बात कहता हूँ, अगर ये दोनों माज़ अल्लाह हम जिस परस्ती कर रहे होते, दोनों बड़ी उम्र के लोग, बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ, तो क्या नकले कुफर कुफर नबाशत, क्योंकि इसने खुद ये बहस उठा दी है ना, तो हमें तो शर्म आ रही है ये बहस यहाँ इस सफाइयाँ बयान करते हुए भी। तो क्या लड़कों की कमी थी उस जमाने में? हम जिस तरह परस्ती करने वाला क्या इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ियों वाले आदमी को तलाश करता है इस काम के लिए? और फिर वो ये करके किताब में लिखेंगे भी है भाई। ये खालिसतन एक मजाक का वाकया है जो उनके किसी शागिर्द ने लिखा कि दोनों लेटे हुए हैं, मजाक कर रहे हैं एक दूसरे के, जैसे होता है ना बेतकल्लुफी का मजाक लोग कर रहे होते हैं, फोश मजाक भी करते हैं एक दूसरे के साथ बेतकल्लुफी में। वो एक महज मजाक का वाकया है। लिखने वाले का मकसद ये थे कि इतने फ्री थे कि इस तरह के फोश मजाक भी आपस में कर लिया करते थे। अब लिखने वाले की गलती है कि यार अगर कोई आपस में इतना बेतकल्लुफ है, इस तरह का मजाक कर भी रहा है, तो उसको किताब की जीनत बनाना बनता नहीं है। वो बेवकूफ ने उसको किताब की जीनत बना दी है। तो इस पर यह एतराज बनता है कि यार अगर इस तरह का कोई मजाक किसी के साथ कर भी रहा है, मियां लोग क्या कहेंगे, मजाक है, तो उसको किताब में लिखने की जरूरत नहीं है। लोग कर रहे होते हैं, एक दोस्त भी एक दूसरे से मजाक कर रहे होते हैं, आज तो बड़ा कहते हैं ना, बड़ा आज तो बड़ा चमकता हुआ लग रहा है, काश तू लड़की होता मैं तुझसे शादी करता, ये कह रहे होते हैं ना लोग। ये दोस्त अहबाब आपस में मजाक करते हैं, लेकिन ये मजाक ऐसा नहीं होता बैठ के किताब में लिख दो कि हजरत जी फला मौके पे फला कोई फरमा रहे थे। तो लिखने वाले की ये गलती है कि उसने इस मजाक के वाक़े को, बेतकल्लुफी के वाक़े को किताब की जीनत बना दिया। इंजीनियर का कुछ सड़ा हुआ दिमाग है, उसके हमेशा उससे गोबर ही निकलता है, मुंह से भी गोबर। बाज लोगों के गोबर का एक खास रास्ता अल्लाह ने बनाया है, वहीं से निकलेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि उनके लिए वो रास्ता छोटा पड़ गया तो मुंह से भी गोबर निकलता है। तो इंजीनियर अगर ये एतराज करता ना कि इनके मुरीदों में अकल नहीं थी, एक निजी वाकया, महफिल का मजाक का वाकया किताब में लिख दिया, तो हम उसको सपोर्ट करते कि वाकई सही कह रहा है यार, एक बेतकल्लुफी का वाकया था, किताब में लिखने की क्या जरूरत थी। लेकिन इंजीनियर के चूंकि दोनों रास्तों से गूं ही हमेशा निकलता है, तो मुंह की बवासीर कहते हैं ना, तो उसने फौरन इस पे क्या लौंडेबाजी कर रहे थे माज़अल्लाह। तो खुदा के गजब से डर, रशीद अहमद गंगोही के तकवे के वाकयात अगर मैं तुझे सुनाना शुरू कर दूं तो बेहोश हो जाएगा, तो उनकी खाक के बराबर भी नहीं है। माशाअल्लाह मुफ्ती साहब, आपने अखीर कर दी, क्या इल्मी जवाब दिए आप। लेकिन इन इल्मी जवाबों में आपने अपने काबरीन की तौहीन फिर से खुद ही कर दी। आपने बाजारी आदमियों को, बाजारी दोस्तों को दो मुकद्दस हस्तियों से जोड़ दिया। मुझे पता था आप नाकाम रहेंगे, 100% यकीन था। और आपकी नाकामी जो है उसका भी आप जिम्मेदार इंजीनियर मोहम्मद अली बिरदा साहब के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उनके अंदर गंद और गोबर भरा हुआ है। और जनाब ये कह रहे हैं कि दो दोस्त भी तो ऐसे आपस में कर देते। इंजीनियर क्या कुछ सड़ा हुआ दिमाग है, उसके हमेशा उससे गोबर ही निकलता है, मुंह से भी गोबर। बाज लोगों के गोबर का एक खास रास्ता अल्लाह ने बनाया है, वहीं से निकलेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि उनके लिए वो रास्ता छोटा पड़ गया तो मुंह से भी गोबर निकलता है। भाई एक तो बात है कि अल्लाह माफ करे, ऐसा ठरकी दोस्त हमारा है नहीं। और अगर बिलफर्ज हमारे साथ कोई ऐसी बात भी करे तो हम शर्माते नहीं हैं, हम ठोक बजा के उसे जवाब देते हैं कि अल्लाह से डर, अपनी गंदी सोच को ठीक कर। ये तेरे अंदर लवावत वाली सोच है, तेरे अंदर अगलामबाजी वाली सोच है। मैं तो वो अल्फाज भी नहीं बयान करना चाहता मुफ्ती साहब जो आपने वो लौंडे टाइप की बाजारी अल्फाज आपने इस्तेमाल की। और आप मिंबर रसूल के ऊपर बैठते हैं और पढ़े लिखे हैं, आपका इतने ज़्यादा मुल्कों के अंदर आना जाना होता है, तो ऐसे अल्फाज आपको ज़ेब नहीं देते। तो हकायत औलिया एक किताब है, इसके अंदर वो वाकया लिखा हुआ है कि जी एक दफा रशीद अहमद गंगोही साहब ने, मदरसा देवबंद के बानी जो है कासिम नानोतवी साहब, उनको पब्लिकली किसी जलसे के मौका पर या पब्लिक गैदरिंग के अंदर उन्होंने उनको पब्लिकली चारपाई पे लटाया, फिर खुद साथ उनके लेट गए, फिर करवट उनकी तरफ की, फिर आशिक सादिक की तरह उनके सीने पे हाथ रखा। ये अल्फाज उसमें लिखे हुए, मैं नहीं कह रहा। और अब इतना कुछ अगर किसी के साथ हो रहा हो तो उस बेचारे ने बोलना ही है ना आगे से। तो कासिम नानोतवी साहब जो मदरसा देवबंद के बानी हैं, उन्होंने कहा कि मियां ये क्या कर रहे हो, लोग क्या कहेंगे। तो रशीद अहमद गंगोही साहब फरमाते हैं कि कहने दो लोगों को, यानी अगर मेरी जुबान में असर कहने दो, ये बुढ़ दिमाग ने। तो इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा साहब ने इस इबारत को पढ़ने के बाद कहा कि जनाब ये वाकया हो ही गया था तो किताबों के अंदर लिखने की क्या ज़रूरत थी। उन्होंने पहले बयान किया और उन्होंने कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं दी मां सिवाय उन्होंने कहा जो कुछ आप लोग समझ रहे हो। लेकिन गन तो मुफ्ती साहब आपके अंदर भरा हुआ है, जो आप समझे हैं क्या पता लोग कुछ और समझे हो। आप खुद, आपके अंदर ये चीज़ है, आप इसको इस तरीके से समझे हो। अल्लाह ही वारिस है मुफ्ती साहब आप जैसे लोगों का। आप जैसे पढ़े लोगों से मुझे ये उम्मीद नहीं थी। और फिर जब हम ऐसी बातें कहते हैं तो कमेंट्स में आके हमें लोग कहते हैं कि आप इल्मी बातें नहीं कर रहे। भाई मुफ्ती साहब से पूछो, मुफ्ती साहब ने कौन सी इल्मी बात की, कौन सी कुरान हदीस है, कौन से इन बुजुर्गों ने इतनी बड़ी बड़ी खिदमात की हैं जिनका जनाब अगर नाम मिट जाए तो आपका दीन नहीं रहता। इन बुजुर्गों ने ले डूबा है इस्लाम को, इनकी वजह से इस्लाम बदनाम है। इन्हीं इबारात की वजह से, इन्हीं चीज़ों की वजह से गैर मुस्लिम जो है वो हमारे ऊपर आके अटैक करते हैं, वो हमारी चीज़ों का मजाक उड़ाते हैं। और मुफ्ती साहब ये तो चीज़ ठीक है, लेकिन वो तज़किरतुर रशीद के अंदर जो वाकया लिखा हुआ है उसका दिफा आप किस तरह करेंगे। इसकी अगली किस्त है कि तज़किरतुर रशीद में लिखा है कि रशीद गंगोही साहब कहते हैं कि मैंने एक रात ख्वाब में देखा कि मौलाना कासिम, जिनको उन्होंने पहले लटाया था और सीने में फैज ट्रांसफर किया था, वो दुल्हन की शक्ल में मेरे अक्द में आई हैं। जी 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 जी
وہ دلہن کی شکل میں، یہ نہیں انہوں نے کہا کہ میری دلہن اس شکل میں آئی، انہوں نے کہا وہ دلہن کی شکل میں میرے خواب میں آئیں، عقد میں آئی، خواب میں انہوں نے دیکھا. اور اس کو آگے بیان کرنے سے پہلے میں بتا دوں کہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ خواب کی 3 اقسام ہیں، اللہ کی طرف سے، شیطان کی طرف سے، یا نفس کی طرف سے. نفس کی خواہشات بھی بعض اوقات اس طرح سامنے آتی ہیں. جیسے عمران خان صاحب نے 2013 میں کہا کہ میں نے خواب دیکھا کہ میں پرائم منسٹر بننے والا ہوں، کلین سویپ کیا. اس وقت تو نہیں ہوا، بعد میں کلین سویپ نہیں والا پرائم منسٹر وہ بن گئے. اس وقت جو خواب انہوں نے دیکھا تھا نا، وہ ان کی نفس کی خواہش تھی، وہ سامنے آئی. ہر وقت جب بندہ سوچے تو کچھ نہ کچھ تو ہو جاتا ہے. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے تو آپ میں سے کئی لوگوں کی پیدائش سے پہلے یہ خواب دیکھا ہوا ہے. تو نفس کی خواہش تھی نا، ہوئی تو نہیں، وہ غیبی خبر تو نہیں تھی وہ والی. تو کہتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا کہ وہ جو ہے وہ دلہن کی شکل میں میرے پاس آئی ہیں، اور پھر وہ ان کا نکاح ہوا، اس کے بعد پھر روحانی اولاد بھی ہوئی. ہاں جی. اور اس کے بعد یار یہ اگر کسی کو خواب آیا بھی تھا تو ظالموں اس کو لکھنے کی ضرورت تھی. اور اس میں وہ لکھتے ہیں، اور پھر آگے آپ لکھنے والے کو بھی شرم نہیں آ رہی. اب اس کی وہ تعویل کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے جی یہ خواب کی تعبیر اصل میں یہ تھی کہ مولانا قاسم نانوتوی صاحب نے رشید احمد گنگوئی صاحب کے شاگردوں کی، اسٹوڈنٹس کی تربیت کرنی تھی بعد میں. تو اس سے انہوں نے یہ سمجھا بھائی تربیت کرنے کے لیے بیوی بن کے ان کے عقد میں آنا اور پھر اس سے اولاد پیدا ہونا، یہ پورا کام ہونا ضروری تھا. مجھے خوشی ہوتی ہے اگر آپ مفتی منیب الرحمان کی طرح کہہ دیتے کہ یہ ہماری کتابیں ہی نہیں ہیں اور یہ سب غلط لکھا ہوا ہے، ایسا کچھ یہ واقعہ ہوا ہی نہیں ہے، تو پھر بھی مجھے کچھ تسلی ہو جاتی، خوشی ہو جاتی. اور پھر جب آپ دفاع کر رہے تھے تو مجھے لگا آپ کو علمی دلیل دیں گے، یا قرآن حدیث بیان کریں گے، یا آپ بزرگوں کی غلطی کو مانیں گے کہ یہ جناب یہ اخلاقاً یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. آپ کوئی علمی جواب دیں گے، لیکن آپ نے کوئی علمی جواب نہیں دیا. اور آپ نے اس طرح کی گھٹیا عبارات کے اوپر تو بہت پازیٹیو ہیں، لیکن ایک آدمی کے بارے میں آپ پازیٹیو نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اپنا فرقہ نہیں چھوڑنا چاہتے. آپ ایک ٹکٹ میں 2 مزے لے رہے ہیں، اپنا فرقہ بھی رکھا ہوا ہے اور دوسروں کی عبارات کے اوپر اور دوسروں کے اوپر بھی تان آپ کرتے ہیں. یہی وہ بریلوی بھی کرتے ہیں، یہی آپ لوگ بھی کرتے ہیں. تو دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، دونوں ایک جیسے ہو. اسلام کے ساتھ اسلام کی خدمت تو آپ لوگ نہیں کر رہے، یہ اسلام کی خدمت نہیں ہے. اگر اسلام کی خدمت آپ صحیح طریقے سے کریں تو جو غلطیاں ہماری ہیں ہمیں اپنی غلطیاں ماننی پڑیں گی. اگر ایک مسلمان آدمی آپ کو کوئی غلطی بتا رہا ہے تو آپ کو اپنی غلطی تسلیم کرنی چاہیے. آپ کو اس طریقے سے اندھا دفاع نہیں کرنا چاہیے. اللہ معاف کرے، آپ تو اس طرح دفاع کر رہے ہیں جیسے معاذ اللہ یہ صحابہ کرام سے کوئی افضل ہستیاں تھیں، یا ان کے اوپر کوئی جناب کچھ شکوک و شبہات پیدا ہو گئے ان ہستیوں کے اوپر، تو جناب اسلام جو ہے وہ اللہ معاف کرے اسلام مشکل میں پڑ جائے گا، یا اسلام کے اوپر کوئی مشکل وقت آ جائے گا. یہ انٹرنیٹ کا دور ہے مفتی صاحب، اب لوگوں نے گھاس کھانی چھوڑ دی ہے. ہم پڑھے لکھے جو لوگ ہیں، ہم نوجوان جو ہیں، ہمارے ذہنوں کے ساتھ اس طرح کھلواڑ کرنا چھوڑ دیجئے. ہمیں قرآن و حدیث کی بات بتائیے. ہم نے کسی بزرگ بابے کی نہیں سننی، ہم نے سننی ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننی. اور اس فرقہ واریت کو چھوڑ دیجئے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. یہ فرقہ یہ واٹس ایپ گروپ کی مانند ہے. دیکھیں اگر ایک واٹس ایپ کے اوپر آپ کوئی گروپ بناتے ہیں اور اس گروپ کا نام رکھتے ہیں میوزک گروپ، تو جو نعت رسول پڑھتا ہے، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا تذکرہ کرتا ہے، تو کیا وہ اس گروپ میں آنا پسند کرے گا؟ آپ لوگوں نے لیبل لگائے ہوئے ہیں، آپ اپنے آپ کو ایک خاص جماعت کے ساتھ لے کے چلے ہوئے ہیں، اور ان اکابرین نے ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگائے ہوئے ہیں. وہ ایک دوسرے کے ساتھ جناب وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ ناندا اٹ کتے دا ویر سی. اور آج تم لوگ کہتے ہیں کہ وہ مفتی تقی عثمانی صاحب بھی کہتے ہیں، قابل عزت ہے ہمارے لیے جناب، ہمارے اکابرین کے اندر بہت زیادہ محبت تھی. میں ان کو بڑا پڑھا لکھا آدمی سمجھتا ہوں، اور وہ بہت بڑے یعنی کہ مفتی ہیں، لیکن شاید وہ اپنے اکابرین کی کتابیں پڑھتے نہیں ہیں، یا جن مدارس میں گئے ہیں ان میں مفتی طارق مسعود جیسے پازیٹیو لوگ بیٹھے ہوئے تھے کہ جو ان کو اس طرح تعویل کر کر کے بتاتے تھے کہ اس عبارت کا یہ مطلب تھا اور اس کا یہ مطلب تھا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہدایت دے. اور مجھے لوگ کہتے ہیں کہ جناب آپ علمی جواب نہیں دے رہے، آپ علمی رد نہیں کر رہے. بھائی ان باتوں کا کیا جواب دیا جائے؟ اس طرح کی باتیں جو ہے، اس طرح کی چیز بناتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، لیکن ان کو دفاع کرتے ہوئے شرم نہیں آتا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و سنت کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان فرقہ وارانہ چیزوں سے اور فرقہ واریت جیسی لعنت سے ہم سب کی جان چھڑائے. نوجوانوں کی حفاظت فرمائے. نوجوان جو بے راہ روی کا شکار ہیں اس سے بچ کر دین کے اوپر اللہ تعالیٰ سب کو آنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.